अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है बहन भाइयों, खैरियत से? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो मैं इस टाइम जो है मौजूद हूँ खिप्रो, एक तहसील है और इसका ज़िला है सांगड़, यानी सिंध में हूँ। काफ़ी दिन मुझे हो गए यहाँ पे सिंध में। तो यानी जिस मस्जिद का, ये देखें, आप देखें, जिस मस्जिद का ख़तीब ही यहाँ पे मौजूद ना हो, ठीक है, तो नमाजी कैसे हैं कि ये मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ। आपको मैं एक जहाँ मैं जाता हूँ दम करने के लिए, वहाँ लोग इतने आ जाते हैं, ठीक है, इतने लोग आ जाते हैं कि जो है मेरे पास यकीन करें कि खुद बैठने के लिए जगह तंग पड़ जाती है। तो मैं अभी तक, आप देख चुके होंगे कितने दिन हो गए मैंने यूट्यूब के ऊपर ना टिकटॉक के ऊपर कोई वीडियो अपलोड नहीं की। तो मेरा ये ज़मीर इजाज़त नहीं देता कि ठीक है मैं किसी भी माँ बहन बेटी का फ़ोटो बना के या वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर अपलोड करूं। ये मेरा इस चीज़ पर मेरा ज़मीर जो है इजाज़त नहीं देता। मुझे सारे लोग बोलते हैं कि उस्ताद जी आप हमारी वीडियो बनाओ। मेरे साथ यहाँ तक जो है लोग तस्वीरें बना लेते हैं, वो लोग कोई अपनी मोबाइल से बना के भी वो लोग नेट के ऊपर दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन मेरे मोबाइल फ़ोन से मैंने अभी तक कोई भी वीडियो किसी भी माँ बहन बेटी की या किसी भी चाचे ताए नाने दादे, कोई किसी भी बुज़ुर्ग की, मेरे लिए काबिल इज़्ज़त हैं, काबिल एहतराम हैं। तो मैंने आज तक किसी भी बुज़ुर्ग या किसी भी बंदे की इस तरह की जो है, जो मेरे पास दम करवाने के लिए आए हों, तो मैंने किसी को भी जो है किसी की वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर अपलोड नहीं की। तो इस टाइम जो है मैं खिप्रो के कभी किस इलाके में, कभी किस इलाके में, मतलब है कि लोग मुझे ले जाते हैं तो उन्हीं के पास मुकम्मल फिर रहता हूँ। शिफा देने वाली ज़ात है अल्लाह पाक की। तो इस वजह के लिए अगर किसी ने, आप जो मुझे जानते हैं या जो इंतज़ार कर रहे थे कि पीर साहब आप कब आएंगे इसे खिप्रो में, सांगड़ में, तो देर अल्लाह यार है, देर दूसरी, यानी कि इस तरह के जो है काफ़ी इलाके हैं, ठीक है, जो पीर साहब आप जब इस इलाके में आएंगे आप वीडियो बनाइएगा। मीरपुर ख़ास हो गया, उमरकोट हो गया, तो आप वीडियो बनाइएगा ताकि फिर हम भी आपसे दम करवाएंगे। काफ़ी लोग राब्ते में होते हैं क्योंकि मेरे पास इस एरिए पूरे पाकिस्तान में मैं घूमता हूँ, कभी किस शहर में कभी किस शहर में, जहाँ जहाँ भी लोग रब्ता करते हैं तो मैं वहीं जाके उनको दम करता हूँ। अल्लाह पाक शिफा देता है। जो बे औलाद हैं अल्लाह ताला उनको औलाद देता है, नेक नरीना साले औलाद अता करता है। लेकिन ये औलाद मैं नहीं देता, औलाद देने वाली ज़ात क्या है? अल्लाह ताला है। बीमारों को शिफा देने वाली ज़ात भी अल्लाह ताला की है। अगर कोई ये समझ कर रब्ता करता है कि मैं औलाद देने वाला हूँ, या ये मतलब है कि मैं काम जो है आपके जो भी बिगड़े हुए हैं मैं ये करने वाला हूँ, तो वो क्या कर रहा है? मुझे ख़ुद भी गुनाह में जा रहा है, शिरक कर रहा है, और मुझे भी जो है वो इस काम पे लगा रहा है, शिरक पे। मेरा मकसद ये नहीं है किसी को शिरक पे पर लगाना, मेरा मकसद अल्लाह ताला का रास्ता दिखाना है। मैं लोगों को यहाँ भी आता हूँ, ये देखें आपके, ठीक है, ये लाइटें वगैरह जल रही, मस्जिद भी दे रहे थे। जामा मस्जिद है, बहुत बड़ी मस्जिद है। एक बंदा फजर की नमाज, कोई बंदा यहाँ पर नमाज़ पढ़ने नहीं आता। और खुदा की कसम खा के मैं कह रहा हूँ, जिस गाँव में, जिस जगह भी मैं, मुझे लेके जाते हैं कि उस्ताद जी फ़लाँ हमारा मरीज़ है, तो इतने सालों से पड़ा हुआ है कि उससे जब मैं जाके उनके पूछता हूँ कि भाई मैं अभी साफ ज़हर में परदेश में आया हूँ, तो मेरा लिए ये परदेश ही है, मेरा घर से तो बहुत दूर है। तो आपको पता है कि मैं मुल्तान के नज़दीक हमारा एक छोटा सा गांव है, मैं वहाँ के रहने वाला हूँ। तो यहाँ पे जितने भी लोग मुझे लेके आते हैं, जब मरीज़ के ऊपर मैं पढ़ाई करता हूँ, अल्लाह पाक शिफा दे देता है। जिसके जो है नसीब में शिफा अल्लाह ताला ने लिखी है, तो अल्लाह ताला से मांगना सीखें। मैं भी तो अल्लाह ताला से मांगता हूँ ना, मैं भी तो अल्लाह ताला से हाथ उठाकर दुआ मांगता हूँ, कलाम अल्लाह पढ़ता हूँ, अल्लाह पाक शिफा देता है। मकसद मेरी वीडियो बनाने का ये है, जब अल्लाह ताला के साथ कनेक्शन डायरेक्ट करोगे ना, तो
ہر چیز آپ کو اللہ تعالیٰ دے گا، رزق بھی دے گا، بے اولادوں کو اولاد بھی دے گا، اور کہیں شادی نہیں ہو رہی وہ بھی آپ کا اچھا رشتہ کرا دے گا، اور یقین کریں کہ آپ کو رزق ایسی ایسی جگہ سے اللہ تعالیٰ دے گا کہ آپ کے وہد و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔ اکثر طور یہاں لوگ جو ہے مجھے بتاتے ہیں کہ فلاں پیر آیا تھا، پہلے اس نے بکرا ہم سے مانگا ہے، ہم نے اس کو بکرا دیا ہے، پھر اس نے کٹا مانگا ہے، پھر یہ مانگا ہے، لیکن ہمیں کچھ بھی شفا نہیں ہوئی۔ ٹھیک ہے، بات اس طرح کی ہے کہ کوئی بھی آپ کے گھر میں پیر آتا ہے، کوئی بھی آپ نیک بندہ، سب سے پہلے آپ اس کو دیکھو کہ وہ خود نمازی ہونا چاہیے، 5 وقت نماز پڑھتا ہے کہ یا نہیں پڑھتا، تہجد گزار ہے، نیک ہے نہیں ہے۔ اس کے بعد آپ اس سے دم کرواؤ۔ شفا تو میں بھی آپ کو یہی بتا رہا ہوں، میں شفا نہیں دے دینے والا، شفا اللہ تعالیٰ جو ہے جس کو نصیب میں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ سے میں مانگنا جانتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے مانگنا جانتا ہوں۔ میں بہت کئی جگہ میں پھر آیا ہوں، یہاں پہ کئی جگہ میری دعوتیں جو ہیں، جو 15 سالوں سے لوگ جن کی اولاد نہیں ہوئی تھی، شادی ہوئی کو، کسی کو 8 سال کی، کسی کی 7 سال کی، کسی کی 5 سال کی شادی ہوئی، کوئی اولاد نہیں تھی، لیکن اللہ پاک نے ان کو اولاد دی ہے، وہ ان گھر میں دین داخل ہو گئی ہے، نماز پڑھتے ہیں، مائیں بہنیں ذکر کرتی ہیں۔ ٹھیک ہے، جو شوہر تھے وہ سارا دن جو ہے اب تسبیح لے کر پڑھتے ہیں، اور یقیناً جب اللہ تعالیٰ سے کنیکشن جوڑو گے تو اللہ تعالیٰ جس نے پوری کائنات کو بنانے والا ہے، تو یہ سوچو کہ کیا اس کے خزانے میں کمی ہو سکتی ہے؟ کمی ہمارے جو ہے، ہمارے خود کے اندر کمی ہے، ہمارے مانگنے میں کمی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کے میں کہہ رہا ہوں، آپ ایک دفعہ دین اپنے گھر میں جو ہے داخل کریں، جو میں عمل آپ کو بتاتا ہوں، جو وظائف بتاتا ہوں، یا آپ عمل کریں۔ میں بھی تو دیکھو اللہ تعالیٰ سے مانگتا ہوں، میں اپنے، اگر یہ آپ کے ذہن میں ہو کہ کوئی بیمار ہے تو اس کی موت کے نزدیک ہے تو میں اس کو بچوا دوں گا، یہ غلط بات ہے۔ موت جو ہے کل نفس ذائقۃ الموت، موت برحق ہے، اس کا کوئی جو ہے علاج نہیں ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بار اور شفا بھی اس کے لیے ہے، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ ٹھیک ہے، بار میرا لمبی ویڈیو بن جائے گی۔ اگر کسی کو بھی دم کروانا ہے، کوئی بھی وظیفہ پوچھنا ہے، کوئی بھی آپ کو، تو میں اس ٹائم جو ہے سندھ میں موجود ہوں۔ جب میں چلا جاتا ہوں اور یہاں ایسے ایسے جنگل ہیں، اگر ویڈیو بنا کر اپلوڈ کریں تو وہ ویڈیو اپلوڈ ہوتی نہیں، وہاں نیٹ نہیں آتا۔ یہاں سندھ میں سب سے بڑا پرابلم مچھر کا ہے، اور اس کے بعد یہ بجلی کا ہے، اور یقیناً یہاں ویڈیو بنا کر آدھا دن بعد ویڈیو، اگر میں شہر میں بیٹھا رہا ہوں تو آدھے دن بعد جا کے ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے۔ اگر کسی نے بھی رابطہ کرنا ہے سندھ میں سے، اسی ایریے میں کوئی بھی دم کروانے کے لیے رابطہ کرتے ہیں جو میرے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، تو میں ابھی موجود ہوں سندھ میں، کچھ دن یہاں پہ موجود ہوں میرے پاس، یعنی کہ جس کو ٹائم دیا ہوا ہے جن لوگوں کو، وہ یہ سارا کام جو ہے میں ایک دم انشاءاللہ ان کو سب کو دم کر کے، سب کو پڑھائی کر کے، جنہوں نے تعویذات لینے ہیں وہ بھی دے کے پھر میں جاؤں گا۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو یہ بھی آپ کو بتا دوں، یہ تعویذات بھی جو میں لکھتا ہوں اس کا بھی یقین، لوگ مجھے کیا پتہ کیا کہتے ہیں کہ استاد جی آپ نے یہ شفا ہو گئی ہے، یعنی تعویذ کو وہ شفا سمجھتے ہیں۔ میں ان کو دماغ میں بٹھا کے بھائی، اگر یہ تعویذات بھی میں بہت کم لوگوں کو دیتا ہوں، ڈائریکٹ ہی دیکھو اللہ تعالیٰ کا کلام پڑھ کر دم کرو، اونچی آواز میں پڑھ کے دم کرو۔ جو بھی آپ کو کوئی بھی مالج بالقرآن ہو جو دم کرنے والا ہو، جب تک اونچی آواز میں کلام اللہ نہیں پڑھے گا تو بندے کو شفا نہیں ہوگی۔ شفا اللہ تعالیٰ نے دینی ہے۔ اگر کسی نے کوئی بھی مسئلہ ہے، جو بے اولاد ہیں، جس کو کینسر بیماری کا مسئلہ ہے، کوئی بھی ایسا معاملات ہے، تو وہ دم کروانے کے لیے جو بھی رابطے کر سکتے ہیں، تو میں ابھی سندھ میں موجود ہوں، اور اس کے بعد جو ہے میں واپس اپنے جو ہے گھر کو چلا جاؤں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔